अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद आप खैरियत से होंगे। आज़ाद कश्मीर में 31 साल के बाद एक बार फिर जो है वो इलेक्शन, बलदियाती इलेक्शन होने जा रहे हैं और बड़ा जो है वो जो हमारे नए उम्मीदवारान हैं, बड़ा उनके अंदर जोश व जज्बा है, बड़ा जोश व खरोश है आज़ाद कश्मीर की सियासत के अंदर। लेकिन इसके साथ ही ये भी चहमगोइयाँ है कि क्या बलदियाती इलेक्शन का इनकाद हो पाएगा या नहीं, क्योंकि आज भी आपने देखा कि गुज़िश्ता कई रोज़ से जो है वो हुकूमत की तरफ से, कभी इलेक्शन कमीशन की तरफ से, कभी अपोजिशन की तरफ से ये प्रेस कॉन्फ्रेंसें हो रही हैं कि जी एक तरफ हुकूमत कहती है कि हम इलेक्शन करवाएंगे, ब्लैकमेल नहीं होंगे, हर सूरत में इलेक्शन का इनकाद करेंगे। दूसरी तरफ इलेक्शन कमीशन कह रहा है कि हमने बैलेट पेपर भी छपवा दिए हैं। और असल जो मसला है जिस पर अपोजिशन जो है वो कह रही है वो है सिक्योरिटी का, और जो सिक्योरिटी का इशू है वो सबसे अहम है। आज उन्होंने कहा जी कि मकामी सतह पर कमेटियां बना दीजिए। क्या कमेटियों से इस तरह के मसाइल हल होते हैं? मेरे साथ बड़े सीनियर जर्नलिस्ट जनाब उमर फारूक साहब मौजूद हैं। आज उनसे हम आज़ाद कश्मीर की सियासत के बारे में थोड़ा पूछते हैं कि ये बलदियाती इलेक्शन का इनेकाद एक अरसा के बाद होने जा रहा है। उमर फारूक साहब, और आपने देखा कि डे वन से जो है ये खबरें चल रही हैं जी कि पता नहीं इलेक्शन होंगे या नहीं होंगे। अभी तो जो उम्मीदवारान है उन्होंने इलेक्शन ऑफिस भी खोल लिए हैं, लोगों ने भी फैसला कर लिया है कि किसके साथ हमने जाना है, किसकी सपोर्ट करनी है। अब अगर ऐसा हुआ कि सिक्योरिटी की वजह से या कोई भी रीज़न हुआ तो ये लोगों के साथ सच्ची बात है बहुत बड़ी ज्यादती भी होगी। लेकिन आपने देखा कि आज फिर अपोजिशन जमातें ये कह रही हैं कि हम जो है अगर फौज ना आई तो फौज के बगैर इलेक्शन हुए तो हम जो है वो बाइकाट करेंगे, हम उस इलेक्शन को इलेक्शन नहीं मानेंगे। क्या कहेंगे इस बारे में? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जी आसिफ रईस साहब, आपका शुक्रिया कि आपने ये गुफ्तगू का मौका दिया। देखें, जो आज़ाद कश्मीर के जो इलेक्शन आपने जैसे कहा कि 31 साल के बाद ये इनका इनेकाद होना जा रहा है, तो ये एक नस्ल नहीं, दूसरी नस्ल नहीं, बल्कि ये तीसरी नस्ल शायद ये जो मुझे याद पड़ता है कि मैं बिल्कुल छोटा सा था और जो 92 में जो इलेक्शन हुए थे और मुख्तलिफ ऐसे लोगों ने इलेक्शन जो इस वक्त दुनिया में मौजूद नहीं है, और अब उनके पोते या नवासे या वो तीसरी नस्ल वो इस बलदियाती इलेक्शन में नजर आ रही है। मुझे अपने इलाके के अगर मैं सियासत को देखूं तो जाहिर सी बात है आपके इलाके में भी इसी तरह होगा। बाकी भी मतलब नौजवान ज्यादा हैं, तो कुल मिलाकर में जो अभी तक फिगर आया कि 10,000 के करीब 10,500 जो इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं, और इस वजह से पोलिंग भी तकसीम हो गई, बन चुकी है। इलेक्शन लड़ने वाले उम्मीदवार भी फाइनल हो चुके हैं, पार्टी टिकट भी दे चुकी हैं, सब बंदियां मुकम्मल हो चुकी हैं। इलेक्शन के हवाले से जो इलेक्शन कमीशन आज़ाद कश्मीर है वो कहता है कि हमने बैलेट पेपर भी छपवा दिए हैं और 28 करोड़ से ऊपर उन्होंने कहा कि हमने खर्च भी कर दिया है। जी जी जी, इलेक्शन कमीशन कह रहा है कि 28 करोड़ रुपए से ऊपर हमने इलेक्शन की जो अखराजात है उस हवाले से खर्च भी कर दिया है। जी आसिफ साहब, आवाज आ रही है ना? जी जी बिल्कुल आवाज आ रही है। जी आपकी आवाज आ रही है। आप अपनी गुफ्तगू के जारी रखें। जी आवाज आ रही है आपकी। अच्छा बस ये, अच्छा वो अब ये सारा कुछ हो गया है और अब मेरे ख्याल में कोई इलेक्शन से राह फरार का रास्ता बचता नहीं है। अब यहाँ दिलचस्प सूरत हाल है, बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है कि हुकूमत जो होती है वो उमूमन इलेक्शन से, बलदियाती इलेक्शन से राह फरार इख्तियार कर रही होती है और अपोजिशन जो है ना वो जोर लगा रही होती है। इसकी मिसाल मैं आपको दूं कि सिंध में अभी कराची में जो और हैदराबाद में बलदियाती इलेक्शन के हवाले से पीटीआई वहाँ जो कि अपोजिशन में और जमात इस्लामी अपोजिशन में, तो वो बार बार अदालत जा रहे हैं और दबाव बढ़ा रहे हैं कि इलेक्शन हुआ जाए, जबकि पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम वहाँ पे भाग रहे हैं इलेक्शन से। और आप देखा होगा कि आज या कल की खबर थी, हाई कोर्ट ने वहाँ ऑर्डर किया है कि इलेक्शन शेड्यूल 15 दिनों में जारी किया जाए। तो आज़ाद कश्मीर में इसकी उलट सूरत हाल है। आज़ाद कश्मीर में पीटीआई जो है ना वो हुकूमत में है और वो मजीद है कि इलेक्शन हर सूरत कराए जाएंगे। नून लीग, पीपल्स पार्टी और दीगर अपोजिशन जमातें इस इख्तियार कर रही हैं। ये एक ना समझने आने वाली कहानी है और ऐसा लग रहा है कि अपोजिशन जमातों की शायद आज़ाद कश्मीर में कोई भरपूर तैयारी नहीं है या उन्हें कुछ अपने
کارکنوں پہ یا اپنے ووٹروں پہ اعتماد نہیں ہے، جس کی وجہ سے وہ رائے فرار اختیار کر رہے ہیں۔ ایسا تو نہیں ہے، ایسا تو نہیں ہے عمر فاروق صاحب۔ الیکشن ڈیلے کر دیے جائیں کچھ وقت کے لیے، 5-6 ماہ کے لیے، تو ہو سکتا ہے پی ٹی آئی کی حکومت کی جو کارکردگی آزاد کشمیر میں متاثر ہو اور اس کے بعد الیکشن ہو۔ ذرا تدبیری لحاظ اور حکومت یہ سمجھتی ہے کیونکہ ابھی ہم نئے نئے آئے، ہمیں سال ہوا ہے، تو ابھی ہمارا جو خمار لوگوں کے ذہن سے نہیں اترا، تو اس لیے فوری طور پہ الیکشن کرائے جائیں اور ہمیں اس سے ہمارے اپنے کارکنوں کی ایڈجسٹمنٹ کا اچھا موقع مل جائے گا۔ لیکن دوسری بات جی جی ایشو وہاں پہ بڑا مسئلہ یہ ہے نا کہ جو الیکشن کے حوالے سے جو سوالات ہیں وہ سیکیورٹی ایشو ہے۔ اب دیکھیں آپ نے وفاقی حکومت اس وقت ایک بحران کا شکار ہے، لانگ مارچ آ چکا ہے، سر پہ آ چکا ہے بالکل، اور 1-2 دنوں میں وہ بھی اسلام آباد میں ہوگا۔ اب انہیں سیکیورٹی پرابلم ہے۔ جب وفاقی حکومت نے لانگ مارچ کے حوالے سے صوبائی حکومتوں سے اپیل کی تو کے پی کے اور خیبر پختونخوا نے سیکیورٹی دینے سے انکار کر دیا۔ اب ظاہر سی بات ہے جب یہ 2 صوبے سیکیورٹی نہیں دے رہے تو انہیں سیکیورٹی سندھ سے منگوانی پڑی فورسز، اور بلوچستان میں اپنی امن و امان کی کوئی صورتحال اتنی اچھی نہیں ہے کہ وہاں سے بھی سیکیورٹی لی جائے، اور ادھر سے آزاد کشمیر میں الیکشن کا رولا ہے تو یہاں سے بھی ظاہر ہے سیکیورٹی فورسز ان کو اتنی وفر مقدار میں نہیں مل سکی۔ تو یہ تو ایک بڑی لاجیکلی بات ہے اور بڑا اہم پوائنٹ ہے وفاقی حکومت کے پاس کہ انہیں اپنے سیکیورٹی کے پرابلمز ہیں وہ کیسے آپ کو سیکیورٹی دیں، یہ ایک اہم بات ہے۔ اور اگر اس موقع پہ خان صاحب لانگ مارچ اپنا ختم کر دیتے ہیں اور یا وہ 1-2 دنوں میں اس کو بالکل ملتوی کر دیتے ہیں کہ جی میں ختم کر رہا ہوں، تو پھر وفاقی حکومت کے پاس کوئی چانس اور چارہ کار نہیں ہوگا کہ وہ سیکیورٹی نہ دیں آزاد کشمیر کو اور باقی جو ان کے معاملات ہیں۔ ہاں اب آزاد کشمیر میں جو سیکیورٹی ہے پولیس ہے وہ اتنی نہیں ہے کہ وہ ریکور کر سکے امن و امان کو اور وہ صورتحال کو۔ ظاہر سی بات آپ کو پتہ ہے کہ یہ نچلی سطح پہ بالکل الیکشن ہوں گے، جگہ جگہ پولنگ بوتھ ہوں گے، اس طرح کے قانون ساز اسمبلی کے الیکشن ہوتے ہیں، وہ تو تھوڑا مختلف مرحلہ ہوتا ہے اور یہ بالکل ڈفرینٹ مرحلہ ہوگا۔ تو اس میں آزاد کشمیر پولیس کی اتنی استطاعت بھی نہیں ہے اور طاقت بھی نہیں ہے کہ وہ اس کو پرامن بنا سکیں۔ اب وہ کیا راستہ اختیار کیا جائے اس کے حوالے سے آزاد حکومت ابھی تک کوئی اپنا لائے عمل سامنے نہیں لائی ہے۔ ان کا صرف ایک رٹ ضرور ہے کہ وہ رٹ لگائے ہوئے ہیں کہ الیکشن ہوں، اور یہ اس رٹ پہ وہ لوگوں کو قائل بھی کر رہے ہیں اور وہ اپنی الیکشن مہم بھی بھرپور طریقے سے چلا رہے ہیں۔ تو اگر 2 دنوں بعد یا 3 دنوں بعد خان صاحب اپنا دھرنا یا لانگ مارچ ختم کر دیتے ہیں تو پھر میرا خیال میں یہ ہے کہ وفاقی حکومت کو نہ صرف سیکیورٹی بھی دے گی بلکہ ہو سکتا ہے کہ فوج کی تعیناتی کی منظوری بھی دے دے۔ تو اگر یہ نہیں ہوتا اور وہ کا دھرنا بھی جاری رہتا ہے، یہاں پہ لانگ مارچ بھی ہوتا ہے، تو پھر بہت بڑا سوالیہ نشان ہے آزاد کشمیر کے بلدیاتی الیکشن کے انعقاد پر۔ بہت شکریہ عمر فاروق صاحب، بہت شکریہ عمر فاروق صاحب۔ یہ تھی آج کی ہماری اپ ڈیٹ، کیونکہ پروگرام ہم نے مختصر کرنا تھا تو اس لیے بہت شکریہ، آپ نے ٹائم دیا۔ ناظرین دیکھتے ہیں کہ اگلے چند روز میں جس طرح عمر فاروق صاحب نے کہا ہے کہ لانگ مارچ اگر کتنے دن اور ٹھہرتا ہے، اگر 1-2 دن میں اس کا خاتمہ ہو جاتا ہے تو پھر الیکشن ہر صورت ہوں گے۔ اگر لانگ مارچ جاری رہا تو ظاہر ہے پھر جو فورسز ہیں وہ ان کی ساری توجہ جو ہے وہ لانگ مارچ پر مرکوز ہے، اور زیادہ جو فورس ہے وہ تو لگی ہوئی ہیں۔ آنے والے دنوں میں 1-2-4 دن میں اس بات کا اندازہ ہو جائے گا کہ آزاد کشمیر میں الیکشن ہو پائیں گے یا نہیں۔ ناظرین پروگرام دیکھتے رہیے اور ہماری اپ ڈیٹ سے ہمیں آگاہ بھی کیا کریں کہ کامنٹس کے ذریعے، تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ آپ ہمارا پروگرام لائک یا ڈس لائک کرتے ہیں۔ یوٹیوب پر بھی ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں، اس طرح فیس بک پر بھی ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرتے رہیں۔ بہت شکریہ۔